हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं आपका अपना मेहताब अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेहताब बर्ड्स। तो दोस्तों, उम्मीद है तमाम दोस्त ठीक होंगे अपने घरों में अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ और अपने प्यारों के साथ। तो दोस्तों, जैसा कि आप दोस्तों को पता है, तितर पालना एक बहुत ही आम सा शौक़ हो गया है, जो कि आजकल तकरीबन लोग तितर का ज़्यादातर शौक़ कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे मेरे चैनल पे जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, उनका शौक़ ही तितर का होता है, क्योंकि वो वीडियोस देखते हैं और तितर के ऊपर ही वीडियोस देखना पसंद करते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना दोस्तों के साथ आज तितर के शौक़ के बारे में कुछ खसलतें बयान की जाएँ, कुछ अहमियत बयान की जाएँ और कुछ एहतियाती तदाबीर बयान की जाएँ। दोस्तों, वैसे तो तितर का शौक़ हर शख्स कर सकता है, आम बंदा भी तितर अपने घर में रख सकता है, मगर तितर के शौक़ को शौक़ के तौर पे चलाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल बात है। क्योंकि दोस्तों, तितर को पालना एक बहुत ही ज़्यादा मुश्किल और बहुत ही ज़्यादा टाइम देने वाला काम है। दोस्तों, अक्सर हम दोस्त क्या करते हैं, तितर लेकर आते हैं, लेकिन तितर को हमने पिंजरे के अंदर बंद करके रखा हुआ होता है। काफ़ी दोस्त मेरे ऐसे हैं। मैं कल एक दोस्त के पास गया, वहाँ पर मेरा देखना हुआ तो उस शख्स ने अपने तितर को पिंजरे के अंदर ही रखा हुआ था। तो कहता, मेहताब भाई माशाल्लाह, ये तितर मेरे पास आवाज़ें भी निकालता है, सब कुछ करता है, मेरा तितर देखें। जब मैंने उसका तितर देखा तो मुझे उस तितर के अंदर काफ़ी जो है शक व शुबहात पैदा हुए। तो दोस्त को मैंने कहा, नहीं यार, आपके तितर के साथ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। तो उसने कहा, यार क्या प्रॉब्लम हो सकती है, मेरा तितर तो माशाल्लाह हेल्दी है। मैंने कहा, यार आपका तितर हेल्दी तो है, लेकिन आपके तितर का पाँव जो है, अगर आप चेक करें तो पाँव के अंदर आपके कुरकुरे पड़े हुए हैं। कुरकुरे हम उसे कहते हैं, हमारी इलाकाई ज़बान में कुरे उसे कहा जाता है, कुरकुरे कहा जाता है। नीचे जो है चुंडियाँ पड़ जाती हैं, पंजाबी ज़बान में उसे चुंडियाँ कहा जाता है। नीचे छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं। ये क्या था, उसने जो है तोते वाले पिंजरे के अंदर अपने परिंदे को रखा हुआ था और पिंजरे के नीचे उसने कुछ भी, कोई तलिया वगैरह, कोई कपड़ा वगैरह, कोई चादर वगैरह, किसी भी किस्म का नीचे कोई प्रोटेक्शन नहीं दी हुई थी। वो लोहे के ऊपर पाँव रख कर उसके पाँव में चुंडियाँ पड़ गई थी। नंबर 2 पे जब मैंने उसके परिंदे को देखा तो उसके परिंदे के जब पंख मैंने नीचे से खोल कर उसको दिखाया तो उसके अंदर छोटी छोटी जुएँ थी, लीकें जिसे कहा जाता है। तो दोस्तों, वो देखने में तो परिंदा बहुत अच्छा था, लेकिन उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी। तो मैंने उसे टिप्स और ट्रिक्स बताई जिनके करने से इंशाल्लाह उसका परिंदा तो ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे शक हुआ, यार कहीं ऐसा तो नहीं है, मेरे भी दोस्त जो मेरे व्यूवर्स हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, कहीं उनमें से कोई दोस्त तो ऐसी गलती नहीं कर रहा। तो मैंने कहा ऐसी गलतियों के लिए दोस्तों को आज बताया जाए। दोस्तों, तितर का जो डबल केज होता है, उसके नीचे आपने कपड़ा लाजमी रखना होता है। अगर हम नीचे उसके कपड़ा नहीं रखते तो उसमें उसके पाँव में, तितर के पाँव में चुंडियाँ पड़ सकती है। नंबर 2 पे हम लोग तितर को मट्टी नहीं देते, तितर को घूम नहीं देते। दोस्तों, तितर की जो खुराक है, खुराक के साथ साथ मेन चीज़ होती है तितर को घुमाना फिराना और तितर को रोज़ानी टाइम पर मट्टी का देना। मट्टी में जब तितर नहाता है तो तितर एक्टिव रहता है। दोस्तों, जिस तरह हमारे जिस्म को कैल्शियम की ज़रूरत होती है, जिस तरह हमें पानी से नहाने की ज़रूरत होती है रेगुलर, बिल्कुल इसी तरह हमारे परिंदों को भी कैल्शियम की ज़रूरत होती है। दोस्तों, इनके अंदर कैल्शियम किस तरह से आता है, हम इन्हें साफ़ सुथरा पानी दें, साफ़ सुथरा बाजरा दें, साफ़ सुथरा खाना पीना दें। दोस्तों, अक्सर हम लोग क्या करते हैं, बाजरा दुकान से आता है और अपने परिंदों को दे रहे होते हैं और हम समझ रहे होते हैं कि जी हमारा परिंदा बिल्कुल फिट फॉट है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों, आपका परिंदा बीमार रहता है, आपके परिंदे को अंदर से प्रॉब्लम्स रहती हैं बाजरा धुला हुआ ना देने की वजह से। दोस्तों, ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इन छोटी छोटी चीज़ों की वजह से हमारे परिंदे आगे चल के बीमारी का शिकार बनते हैं और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं होता है। दोस्तों, आपने इन गलतियों से बचे रहना है। दोस्तों, आपने अपने परिंदे को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना है। हमारे दोस्त ये गलती बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं कि अपने परिंदे तो उन्होंने रख लिए होते हैं, लेकिन परिंदों को टाइम नहीं दे पाते। दोस्तों, तितर, ख़ास तौर तितर वो परिंदा है जिसको टाइम की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तोते, पैरट्स वगैरह तो हम केज के अंदर रख के उन्हें खुराक भी अगर देते रहें तो वो केज के अंदर रहने वाले परिंदे, लेकिन तितर ऐसा परिंदा हरगिज़ नहीं है, ऐसा परिंदा बिल्कुल नहीं है। इसको रोज़ाना घंटा सुबह घंटा शाम 2 घंटे आज़ादी लाजमी चाहिए होती है। इससे उसकी टांगें वर्क करती हैं, उनकी एक्सरसाइज होती है, इससे आपका परिंदा एक्टिव प्रोएक्टिव रहता है। दोस्तों, एक और चीज़ आप दोस्तों को बताता चलूँ, अक्सर दोस्तों के पास में दोस्तों की शिकायत आती है मेरे पास कि मेहताब भाई हमारा तितर कमज़ोर है, हमारे तितर के पंख जो हैं अजीब से हैं, हमारा तितर आँखों से पानी दे रहा है, ऐसी काफ़ी छोटी छोटी बीमारियां बता रहे होते हैं। दोस्तों, तमाम बीमारियों का एक छोटा सा हल है, आप हर 15 दिन के बाद अपने परिंदे को पानी में डिस्प्रिन, एस्पायरिन दिया करें। पानी के में डालकर डिस्प्रिन, जिस तरह टैबलेट पानी में डालकर हम लोग पीते हैं, बिल्कुल इसी तरह आप डिस्प्रिन, एस्पायरिन
پانی میں ڈال کر اپنے پرندے کو دیا کریں۔ ٹیرامائسن جو ہے وہ بھی آپ اپنے پرندے کو دیا کریں، آٹے میں اس کی گولیاں بنا کر۔ ٹیرامائسن کیپسول آتا ہے۔ ایسی جو دوائیوں کی تدابیر ہے آپ اس کو نوٹ کر لیا کریں اپنے پاس۔ میں نے تمام تر انفارمیشن اپنے چینل پر تو دی ہوئی ہے، ویڈیوز تو بنائی ہوئی ہیں، لیکن پتہ نہیں کیوں میرے دوست وہاں پر دیکھنے سے قاصر رہ جاتے ہیں۔ دوستو آپ کو جو بھی بیماری ہوتی ہے، آپ کے ساتھ جس قسم کا بھی کوئی پرابلم آپ کے پرندے کے ساتھ پیش آتا ہے، آپ کو میری ہیلپ لینی ہوتی ہے۔ کامنٹ ضرور کیا کریں، لیکن کامنٹ سے پہلے ایک مرتبہ چینل پہ جا کے تھم نیلز میرے وزٹ ضرور کیا کریں، کیونکہ میں نے تھم نیلز پہ تمام تر ویڈیوز کا بتایا ہوا ہوتا ہے کہ یہ ویڈیو کس ٹاپک پر ہے، یہ ویڈیو کس ٹاپک پر ہے، یہ ویڈیو کس ٹاپک پر ہے۔ تقریباً میں نے 150 ویڈیوز اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہوئی ہیں تتر کے اوپر، صرف اور صرف تتر کے اوپر۔ آپ وہاں پر جا کر وزٹ کیا کریں، آپ کو تمام تر بیماریوں کا، آپ کو تمام تر طریقہ کار کا، تتر سیٹی پہ کیسے لگانا ہے، تتر کا بریڈنگ پروگریس کس طرح ہوتا ہے، تتر بریڈنگ نہیں کرنا تو کیا کرنا چاہیے، اگر نر تتر مادہ کے ساتھ لڑ رہا ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ تمام تر تفصیلات میرے چینل کی ویڈیوز پر موجود ہیں، لیکن آپ دوست دیکھنے سے قاصر رہتے ہیں۔ دوستو خیر یہ تو بات تھی آپ دوستوں کو ٹپ دینے کی کہ میرے پاس یہ چیزیں میرے چینل پہ اویلیبل ہیں، لیکن آج کی جو ویڈیو ہے اس پہ ہم لوگ چل رہے ہیں تو اسی پہ ہمیں کنٹینیو رہنا چاہیے۔ دوستو اس وقت جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں میرے تتر جو ہے مٹی میں نہا رہے ہیں، یہ گوبر ہے، گرم ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے خود اس جگہ کو سلیکٹ کیا ہے، تو میں نے بھی ان کو منع نہیں کیا اور یہ لوگ جو ہے انجوائے کر رہے تھے، میں نے کہا کیوں نہ دوستوں کے ساتھ ویڈیو ریڈی کی جائے۔ دوستو ریگولر بنیاد پہ آپ نے اپنے پرندے کو مٹی لازمی دکھانی ہے، آزادی 1 گھنٹہ صبح 1 گھنٹہ شام آپ نے اپنے پرندے کو لازمی دینی ہے، کیونکہ دوستو سورج کی جو کرنیں ہوتی ہیں وہ بھی ہمارے پرندے کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہوتی ہیں۔ دوستو اس وقت گرمی کا سیزن آ رہا ہے تو گرمی میں آپ نے بہت ہی زیادہ اپنے پرندوں کا خیال رکھنا ہوگا۔ گرمیوں میں آپ نے اپنے پرندے کو کسی ٹھنڈی جگہ پہ رکھنا ہے۔ ٹھنڈی جگہ سے یہ مراد نہیں ہے کہ آپ نے اے سی والی جگہ میں رکھ دینا ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ ٹھنڈی جگہ سے مراد ہے نارمل ٹیمپریچر میں آپ نے رکھنا ہے، گرمی سے اپنے پرندے کو بچا کر رکھنا ہے، زیادہ دھوپ میں نہیں رکھنا۔ صبح والی دھوپ گرمیوں میں آپ کے پرندے کے لیے مفید ہے، صبح والی دھوپ زیادہ سے زیادہ اپنے پرندے کو دکھائیں۔ ویسے اگر آپ 1 گھنٹہ چھوڑتے ہیں تو گرمیوں میں صبح کے ٹائم پہ اگر 7 بجے آپ چھوڑ دیتے ہیں تو 7 سے 9 بجے تک آپ اپنے پرندے کو آزاد رکھیں گے تو آپ کے پرندے کے لیے بہتر رہے گا۔ ایوننگ ٹائم بھی آپ کے پرندے کے لیے 5 بجے کے بعد کھولنا ہے، 5 سے لے کر 6، 1 گھنٹہ آپ نے اپنے پرندے کو لازمی چھوڑنا ہے۔ دوپہر کے ٹائم پہ آپ نے گرمیوں میں بالکل بھی اپنے پرندے کو آزادی نہیں دینی ہے، اگر آزادی دینی بھی ہے تو کسی ٹھنڈی جگہ پر دینی ہے، اور آپ نے اپنے پرندے کو زیادہ سے زیادہ اپنے پرندے کو ٹائم دینا ہے۔ دوستو آج بھی گرمی کا ٹائم تھا لیکن صبح کا ٹائم تھا تو میں نے صبح کے ٹائم پہ اپنے پرندے کو چھوڑا ہے۔ آج سے میں نے اپنے پرندے کی روٹین کو بالکل چینج کر لیا ہے۔ گرمیوں میں دوستو باجرے کے ساتھ ساتھ آپ نے کوشش کرنا ہے زیادہ سے زیادہ سلاد دینا ہے اپنے پرندے کو۔ سلاد کے اوپر ایک پراپر ویڈیو میں دوبارہ بناؤں گا، میں نے پہلے بھی ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں، آج پھر بھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سلاد میں آپ نے مٹر، پالک، لوسن، کھیرا، گوبھی، کدو، ان چیزوں کا استعمال زیادہ سے زیادہ کروانا ہے۔ دوستو آپ کوشش کریں جب بھی سلاد دیتے ہیں سلاد کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے قطر کر کے دیا کریں۔ دوستو سلاد دینے کا بہترین ٹائم جو ہوتا ہے وہ دوپہر 12 بجے کے بعد ہوتا ہے۔ دوستو سلاد دینا گرمیوں میں خاص طور لازمی ہوتا ہے، کیونکہ گرمیوں میں آپ کے پرندے کے اندر پانی کی قلت زیادہ ہوتی ہے، تو اس ٹائم اگر آپ سلاد دیتے ہیں تو آپ کے پرندے کے اندر سے جو پانی کی قلت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ خاص طور پہ جن دوستوں کے پرندے بریڈ کر رہے ہیں ان دوستوں کو میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنے پرندے کو بریڈنگ کیج کے اندر بھی سلاد دیا کریں۔ سلاد آپ نے، میں ایک مرتبہ پھر بتاتا چلوں، چاہے آپ کا پرندہ بریڈنگ پہ ہے چاہے آپ کا پرندہ بریڈنگ پہ نہیں ہے، آپ نے سلاد زیادہ سے زیادہ دینا ہے۔ دوستو اگر آپ کے پاس چھوٹے چکس ہیں ان کو سلاد بہت ہی زیادہ ان کو ضرورت ہے۔ بڑے تتر کو اگر آپ سلاد کم دیتے ہیں یا نہیں بھی دیتے کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن جو چھوٹے چکس ہیں ان کو آپ زیادہ سے زیادہ سلاد دیں گے تو اس سے آپ کے پرندے کی، آپ کے تتر کی چکس کی جو گروتھ ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہوگی۔ تو آپ نے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ اور دوستو آپ سوال جو بھی کرتے ہیں کامنٹ میں کوشش کیا کریں صاف ستھرا سیدھے طریقے سے سوال لکھا کریں، اور سوال کرنے سے پہلے آج میں آپ دوستوں کو بتا دوں، ہیش ٹیگ کر کے آپ نے سوال کرنا ہے، ہیش ٹیگ مہتاب برڈز لکھ کے وداؤٹ اسپیس آپ نے سوال کرنا ہے۔ آپ کے سوال کے اوپر میں ویڈیو بھی ضرور بناؤں گا۔ تو دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مہتاب علی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔